चौधरी साहब, ये दाद तो आप देना कि अगर हुकूमत पे कोई स्कैंडल, कोई चीज आती है या कोई चीज सामने आती है तो अपने लोगों को फौरन फारिग कर देते हैं। अभी अजमल वजीर साहब की एक ऑडियो क्लिप है, वो मैंने चलानी है, मैं चाह रहा हूँ जरा सदाकत अली अब्बासी साहब भी ज्वाइन कर लें ताकि उस पर फिर बात हो सके। तो हुकूमत के लोग ये कहते हैं कि जी जो कोई भी होगा उसके खिलाफ एक्शन होगा। नहीं, आपकी पहली बात दुरुस्त है, एक्शन वाली बात तो मैं नहीं दुरुस्त समझता। पहली बात यह है कि फारग, वो कहते हैं आप जरा भी कुछ हो, जरा कुछ नहीं है ये। क्या नूरुल्लाह कादरी साहब को फारग किया है? हलीमा अब्दुल्ला शेख को उसके ओहदे से फारग किया? नहीं किया। वो तो एक आ गया, सबूत आ गया, तो उसके बाद क्या रास्ता रह जाता है? हाँ, फारग करके कभी कभी कुछ लोगों को फारग करते हैं और साथ ही वीआईपी तरीके से वो वीआईपी एयरपोर्ट खुलवा कर बाहर भिजवा देते हैं, और फिर बाकी कुछ लोग होते हैं उनको जेल में जाना पड़ता है और उसके बाद उनको क्लीन चिट मिल जाती है, उनको दोबारा वजीर बना देते हैं। क्लीन चिट लेने के लिए भी बाज़ औक़ात भेजा जाता है। तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसपे कोई 17 केसेस हैं केपीके के मौजूदा वज़ीर आला, सबका वज़ीर आला, सारे जो हैं वो क्या हो रहा है? 17 केसेस वहाँ पे, दवाइयों पे क्या हुआ, यहाँ पे मास्क वाले इशू पे क्या हुआ, पेट्रोल पे क्या हुआ, ये जितने स्कैंडल्स हैं, ये सैकड़ों, चीनी पे क्या हुआ, आटे पे क्या हुआ, पीआईए पे क्या हुआ, कोई एक चीज, एक इंच इधर से उधर नहीं हिल रही। और ये सारे एक के बाद दूसरा स्कैंडल है। ये केईएससी वाला उससे बड़ा स्कैंडल आने वाला है, क्योंकि इत्तलात ये आ रही है कि वो उसका इब्राज ग्रुप को फायदा देने के लिए ये थोड़ा प्रेशर क्रिएट करने के बाद उसको फारग कर देंगे, और 137 अरब रुपए की लाइबिलिटीज हैं उनके जिम्मे, वो उन्होंने सैकड़ों अरबों रुपए कमाया हुआ है, वो चले जाएंगे। आप बैठे रहें, देखते रहना। ठीक, मैं अभी ज़ाहिर है कोशिश कर रहे हैं कि वो ज़रा जल्दी पहुंच जाएं पीटीआई के हमारे मेहमान, ताकि उनसे इस बारे में कोई बात मजीद की जा सके कि एक ही दिन में 3 बड़ी खबरें आती हैं। मुशीर इत्तलात जो है वो करप्शन के, मुबैना करप्शन के स्कैंडल में उन्हें फारिग कर दिया जाता है, जिसमें वो जीएसटी की बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ सिंध के अंदर बड़े वोकल, बड़े एक्टिव हैं हलीमा आदिल शेख, उनका नाम जो है वो लिया जाता है। और वफाक के अंदर बहुत ही बड़ी वजारत है मजहबी उमूर की, नूरुल हक कादरी साहब के ऊपर, उनके ऊपर भी एक इल्ज़ाम लगता है। तो इस सारे हालात में क्या हुकूमत को ये कहा जाए कि ज़बरदस्त जैसे ही कोई चीज़ देखते हैं तो एक्शन ले लेते हैं उनके खिलाफ, या ये कहा जाए कि इन तमाम हालात में जब आप खुद कह रहे हैं कि मुआशी तौर पर भी और हर हवाले से बड़ी मुश्किलात थी, तो वहाँ पर जो है वो क्यों कर इस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं? ये तो हुकूमत का बड़ा दावा था कि हम बड़े बेहतरीन लोग ओहदों पे लगाएंगे। तारड़ साहब, ये बताइएगा कि ये जो चीज़ें इस वक्त सामने आई हैं, पंजाब में भी कल मैं बात कर रहा था, राना तनवीर साहब कह रहे थे कि ज़मीनों पे कब्जे हो रहे हैं। तो ये कब्जे तो खैर हमेशा से ही हो रहे होते हैं, मुल्क भर में हो रहे होते हैं, पंजाब क्या, सिंध में, केपीके में, बलूचिस्तान में, जहाँ जिसका जोर चलता है वो करता है। लेकिन अब जिस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं, तो इस पर आप ये दाद नहीं देंगे कि अपने लोगों के खिलाफ कोई और पार्टी एक्शन नहीं करती थी, खुद तहरीक इंसाफ अपने लोगों के खिलाफ एक्शन कर रही है? जो हुकूमत का मोटो है ना, खाता है तो बताता भी तो है, जो ये हुकूमत है, खाता है तो बताता भी है वाली हुकूमत, आप उसका बदला ले रहे हैं ना कि खाता है तो लगाता भी तो है। वो अब देखे ना, वो तो उनका कहना है ना, वो तो आपको साबित नहीं हुआ। तो खाता है तो बताता भी है, तो ये तो मेरा एक अपना इनके बारे में तासुर है। सब, और प्राइम मिनिस्टर पे तो इल्जाम नहीं है ना कोई? नहीं, देखे वो बहुत नेक नियत आदमी, नियत पे तो मुल्क चल रहा है। आप देखे ना, मैं अब्बासी साहब, आप मेरी नियत या मैं आपकी नियत तो नहीं जानता ना, ये तो अल्लाह ताला नियतों के हाल जानते हैं। ये नीयतों पे चल रहा है, ये मुल्क अभी फिलहाल नीयतों पे चल रहा है कि जी इसकी नेक नियत है, इसके कान में कोई आके कहता है कि जी अगले हफ्ते वो गैस निकलने वाली है समुद्र में। वजीर आज़म साहब टीवी पे आते हैं, पूरी कौम को कहते हैं जी गैस निकल आई, ये परसों आप देखेंगे हम इतनी गैस वहां से समुद्र से और तेल निकालेंगे कि हम एक खुद कफील मुल्क बन जाएंगे। पॉलिसी कोई नहीं है, कुछ नहीं बताना कि मेरा विजन क्या है, मेरा 5 ईयर प्लान क्या है, मेरे फॉरेन रिलेशंस का प्लान क्या है। वाडा साहब ने तो यहां तक कह दिया था कि 1 हफ्ते के बाद यहां लोग बाहर से नौकरियां ढूंढने के लिए आएंगे। नौकरियां ढूंढने वो आए ना जी, वो आए, वो गवर्नर स्टेट बैंक बाहर से आए, वो आपके बाकी कुछ मुशीर बाहर से आए हुए हैं जो लंदन में इनके होस्ट होते थे, तो बाहर से लोग आए, बड़ी बड़ी अच्छी नौकरियों पे लगे हुए हैं। जुल्फी बुखारी साहब को नौकरी मिल गई, बाकिर साहब को नौकरी मिल गई, चेयरमैन एफपीआर बाहर से लाके लगा दिया, वो तो मिली है। बट मेरा जो कहने का मकसद ये है ना, बस सब ये याद रखिएगा, बिजली गिरती है गरीब के ऊपर जिसका कोई वाली वारिस नहीं होता। और इशू क्या है, जहांगीर तरीन अरबों का गबन छू मंतर बाहर, आपके परवेज खटक साहब मालम जब्बा केस, बीआरटी केस,
کوئی ایکشن نہیں. نیت اب دیکھیں مطلب اس کے اگر ہواری یا ان کے ساتھی اربوں روپے کی کرپشن میں ملوث ہیں تو یہ تینوں کیسز کی ایز اے لائر میرے سے فیٹ ابھی سن لیں. میں آپ کو لیگل انالیسز آپ کے شو پہ وداؤٹ اینی فیس مفت کر کے دے دیتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے. نمبر ون آپ کا نور الحق قادری صاحب پہ کیا کیس ہے کہ انہوں نے اپنے کسی دوست کو کرائے پہ سرکاری بلڈنگ دی, ٹھیک ہے نا, مس یوز آف اتھارٹی, ٹھیک, 9A5 نیب آرڈیننس کا, ٹھیک ہے, وہ ثابت کرنا نہ کرنا ایک الگ بات ہے, مگر ان کی کوئی بہت بڑی سزا کی امید نہ رکھیے گا اور مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کچھ سزا ہو پائے گی. نمبر 2 اجمل وزیر صاحب پہ کیا الزام ہے؟ اجمل وزیر بھی غریب آدمی نا, وہ بدتمیز نہیں ہے, وہ فیاض الحسن چوہان نہیں ہے. فیاض الحسن چوہان کیا کرتا ہے؟ مائنورٹیز کو گالی دیتا ہے, معذور بچوں کے حوالے سے انہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب ڈکلیئر کرتا ہے, اپنے بچے جو کہ لاڈلے بچے ہیں, چاند بھی چاہیے تو ان کو لا کے دینا چاہیے, اس کے نمبر لگواتا ہے, کسی کے کان پہ جوں نہیں رینگتی کیونکہ وہ بدتمیز آدمی ہے, وہ اپوزیشن کو گالیاں دیتا ہے, اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا. اجمل وزیر پہ صرف الزام ہے, اجمل وزیر نے کوئی ڈیل سائن نہیں کی, کوئی پیپر سائن نہیں کیا. اجمل وزیر نے زبانی کلامی ایک کمپنی سے بات کی ہے, اس کا ٹرانسکرپٹ پہنچا ہے, وہ فارغ ہو گیا. اربوں کی کرپشن کوئی پوچھے گا نہیں. اور دوسرا ویک پروسیکیوشن, یہ کیسز بنائے جا رہے ہیں آئی واش, وہ 6 بندوں کو کیونکہ ہم نے نہیں چھوڑنا, جو ہمارے 6 بندے ہیں ان کو اندر کرنا ہی کرنا ہے, یہ اس کا بہانہ ہے, یہ اس کا بہانہ ہے. اور ایشو کیا ہے؟ 6 بندے کون سے 6 بندوں کو نہیں چھوڑنا؟ شہباز شریف صاحب کو نہیں چھوڑنا, خواجہ آصف صاحب کو نہیں چھوڑنا, برجیز طاہر صاحب کو نہیں چھوڑنا, جاوید لطیف صاحب کو نہیں چھوڑنا, باقی 2 بھی ہوں گے, محسن شاہ نواز رانجھا کو نہیں چھوڑنا. وہ جو فلور آف دا ہاؤس سٹیٹمنٹ ہے نا کہ ان 6 بندوں کو میں نہ رونی دوں گا, 6 بندوں کو نہیں چھوڑوں گا, نیب چڑھی بھی ہے ان پہ, نیب دن رات چڑھی بھی ہے, نیب کو نظر ہی کوئی نہیں ہو رہا تھا. آرگیومنٹ یہ ہے ایز لائر کہ اجمل وزیر والا کیس بھی کمزور ہے, ظاہر ہے تو ابھی انہوں نے ہٹا تو دیا لیکن کمزور ہے, اس سے کچھ ثابت اس طرح نہیں ہو سکے گا. اور نور الحق قادری صاحب نے جو بلڈنگ دی ہے اپنے مبینہ طور پہ جو بات کی ہے, سرکاری عمارت دی اپنے دوست کو, بزنس پارٹنر کو, وہ کیس بھی کمزور ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں, اور حلیم عادل شیخ کا کیس بھی کمزور ہے. میں عرض کر دیتا ہوں تو سر انہیں یہ بات تو دیں کہ کمزور کیس کو بھی انہوں نے اٹھا دیا. اب نہیں, اب آپ دیکھیں نا, میں اب اس آرگیومنٹ سے اگلا آرگیومنٹ سن لیں اور یہ آپ کے بالکل فائدے میں جائے گا, آپ اس بات کو مانیں گے. 2 وزیروں پہ پنجاب میں کیسز بنے, 2 وزیروں پہ, دونوں کو نکالا گیا. آپ نیب کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ جسمانی ریمانڈ کے دن سب سے کم کس کے تھے, ان دونوں میں سے ایک کے نکلیں گے. نمبر 1. نمبر 2, آپ نیب کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں سب سے کم جیل کس نے کاٹی ہے اور سب سے زیادہ جلدی بیل کس کی ہوئی ہے ڈیو ٹو ویک پروسیکیوشن, وہ ان دونوں کی ہوئی ہے. وہ مجھے بتائیں نا, وہ کیس بنا تھا نا, وہ باہر آ گئے. یہ آئی واش ہے, اصل چور بھگا دیے گئے ہیں, اصل چوروں کو چھپایا جاتا ہے. غریب جس کی کوئی ستا کوئی نہیں ہے اس کو سامنے کر دیا جاتا ہے کہ اس کو پڑ جاؤ. بھئی آپ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑی کیلکولیٹڈ موو ہے, بہت سوچ سمجھ کے کیا گیا ہے, کمزور کیس ڈالے گئے ہیں تاکہ اس میں سے وہ نکل جائیں یا کمزور بندے کو ڈال دو. مطلب آپ ان کو یہ کریڈٹ دینے کو تیار نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی ایکشن کیا ہے. تو بتاتا ہے کہ حکومت نے فیاض الحسن چوہان کو کیوں رکھا ہوا, اس نے اپنے بیٹے کے نمبر نہیں لگائے تھے, میرے پاس سارے کاغذات موجود ہیں. ہم نے 100 جگہ اپلائی کیا ہے. فورن فنڈنگ پہ اب دیکھیں نا 17 اگست کو ان کا معاملہ آ رہا ہے. فورن فنڈنگ پہ سٹے کیوں لیتے ہیں اگر عمران خان کی اتنی نیت اچھی ہے؟ چلے میں ان سوالوں کے جواب صداقت علی عباسی صاحب نے فائنلی ہمیں جوائن کر لیا. سر آپ تھوڑی دیر ہو گئی آپ کو, بارش بہت زیادہ تھی, راستے میں ٹریفک پھنسی ہوئی ہے, گاڑیاں ساری ڈوبی ہوئی تھی. پچھلی حکومت کا قصور تو نہیں ہے نا یہ اللہ کی رحمت. اور یہ جو بارش ہوئی ہے اس میں کوئی مطلب پی ٹی آئی کا بھی کوئی خاص کریڈٹ تو نہیں ہے نا؟ اچھا ٹھیک, یہ دونوں چیزیں میں آپ سے معذرت کر لوں آپ کے ناظرین. اچھا کیونکہ ہم مسئلہ یہ ہے کہ جب شو شروع کیا اس وقت یہ ہوتا ہے کہ وہ آرگیومنٹ مس ہو جاتا ہے جس سارا سنا ہے, ایلیگیشن لگ رہی ہے, تو میں نے کوشش کی کہ میں میں نے ویسے سارا لائیو بات کر لوں. اچھا ٹھیک ہے, ذرا سنوائیے گا جی اجمل وزیر صاحب کی آڈیو ٹیپ. 45 لاکھ لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے سر, میں بولتا ہوں آپ دیکھ لیجیے گا, نہیں کٹی تو میں آپ کو دے دوں گا. نہیں دو نہیں, پھر 10% دوں گا, اگر نہیں کٹی نا 10% دوں گا. یہ بھی میں آپ کو کمٹمنٹ کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہو گیا سر؟ نہیں یہ اس کو یہ نہیں, آئی ایم ٹیلنگ یو ویری رائٹ, بیکاز وہ اگر نہیں کٹے گی تو میں زیادہ دوں گا اس کو. لوگوں نہیں تو جی ایس ٹی کے کس پہ یہ اچانک یہ بات کہاں سے آ گئی؟ سر ایک چیز جو ہے وہ میں نے تو نہیں اپنے پروگرام, کیونکہ گورنمنٹ نے آپ کو دیا 10 کروڑ. تو سیدھے صاف لوگ لائے. بہت شکریہ جناب. میرا خیال ہے کہ یہ چھوٹی سی بات اور اس پہ اتنا بڑا ایکشن کہ اگلے کو وزارت سے فارغ کر دیا, یہی جواب ہے اور یہی تبدیلی ہے. یہاں وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب نثار گل کے ذریعے
वजीर आला ऑफिस में एक जाली पेपर कंपनी चलाते हैं, अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, पैसे इनके अपने घर में जाते हैं। अताउल्लाह तारड़ साहब कह दें कि वो गलत करते हैं, ये कहेंगे ही नहीं। मैं तो बड़ा ओपनली कहता हूं, चाहे दवाइयों की बात है, बीआरटी की बात है, मालम जब्बा की बात है, जो आपने गर्दान रटी हुई है, ये मैंडेट है नैब का तहत स्टे ऑर्डर्स हैं, कार्रवाई होगी इंशाअल्लाह। ये जो हम बातें कर रहे हैं ना, ये छोटे छोटे बात, उधर बड़े बड़े जनाब अजीज बलोच और उस तरह के लोग, लेकिन बात सुने, जुर्म होता है, बात सुने कि बात कार्रवाई होती है। 10% पे चली गई ना बिलाखिर बात आपकी? ना 0% पे गई है, माइनस पे गई है। अभी कोई बात करता है इतना 10% आप लोगों ने याद किया, इधर भी 10% मुझे इन दोनों से कहें, इन्होंने 3 दफा पीएमएलएन ने गुजारा है टाइम, 2 दफा पीटीआई ने गुजारा, पीपल्स पार्टी ने गुजारा है। ये एक दूसरे को क्या क्या पेट फाड़ने की बातें करते रहे। एक एक्शन बताएं, एक एक्शन मैं वजीर, अगर आपने बात की दवाइयों वाले की, मैं आपसे वजीर फारिग हुए। भाई साहब बहुत सारे सवालात मैंने जमा किए हुए हैं आपके लिए, भी वहां से भी एतराजात कुछ उठे, मैं भी सवाल करें। मुझे 3 पेपर जो मुराद सईद साहब के निकले उसके बारे में क्या ख्याल है? क्या सबूत है किसके पास? नहीं मैं वैसे पूछ, हाई कोर्ट से जो वो यार ये लोग किस काम के बैठे? नवाज शरीफ के पेपर निकले थे, हमने नवाज शरीफ को फारिग करके घर जाएं। अगर आपको फयाज हसन चौहान के पास कोई डॉक्यूमेंट है, कोर्ट क्यों नहीं जाते? नहीं वो तो मुराद से कोर्ट में जाएं भाई। आप सियासी मुखालिफ हैं। मैं तो वैसे पूछ रहा हूं, मेरी बात सुने। वो तो फयाज हसन चौहान का जवाब देंगे। उन्होंने पैनामा में इल्जाम लगाया, हमने जलसे किए, जुलूस किए, धरने किए, जब तक कि वो सजा याफ्ता हो गए। यूनिवर्सिटी ने क्या, मुराद सईद साहब के पेपर्स के बारे में यूनिवर्सिटी ने क्या कहा? यार मैं मुराद सईद साहब के पेपर के बारे में इसे नहीं जानता। अगर मुराद सईद ने कुछ गलत किया है तो ये किस बात का इंतजार करें? जाए ना, फारिग करवाएं इसको। और आप सुबह शाम आपको और आप कह रहे हैं मुझे पता नहीं और ये फारिग करा दें? नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि अगर मुराद सईद के पेपर में कहीं कोई गलती है, मैं तो नहीं मानता कोई गलती है, तो ला के दिखाएं। अच्छा ला के दिखाएं ना भाई। किस लिए आप अपोजिशन करते हैं? आप सारी जिंदगी ये चाहते हैं कि इसलिए नहीं बोलते कि हम आपके खिलाफ ना बोलें। भाई हम नहीं छोड़ेंगे। आपको लगता है ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट है, इन्होंने कमेटीज बनाते हैं, हम कमीशन बनाते हैं, हम इंक्वायरी करते हैं, आपकी पब्लिक करते हैं, आपकी जेआईटी पब्लिक हो गई है। आप में हमें फर्क ये है कि आप चोरी करते रहे, उस पर पर्दा डालते रहे। हमारे यहाँ चोरी होती है, अंदर से आवाजें आती हैं, एक्शन होता है, बंदे फारिग होते हैं। तो आप मान रहे चोरी हो रही है? काम करेंगे नहीं, ये एक्शन हुआ है। अगर रिक्वेस्ट है, अगर एक्शन हुआ है, आप बात करें। आप तो सारे मिले हुए थे। मैं एक काम करवाना चाहता हूं, आप हुकूमत में हैं, मैंने एक सवाल जमा कराया है नेशनल असेंबली में हमारे एक मेंबर के थ्रू, और मैंने फाइनेंस की स्टैंडिंग कमेटी में भी टेकअप किया, उसका जवाब नहीं आ रहा। जो आपके एक्स चेयरमैन एफपीआर हैं शब्बर जैदी साहब, उन्होंने अपने 5 क्लाइंट्स को टैक्स रिफंड दिया है, 5 क्लाइंट्स को, और ये मैं ऑन एयर लाइव कह रहा हूं और चैलेंज कर रहा हूं। अच्छा, उन्होंने, हाँ जी, ये मैं आपको भी डिटेल भी भेज देता हूं। क्या नाम है उनके? एमसीबी को 1.5 अरब, डीजी खान को 500 मिलियन, मेपल लीफ सीमेंट को 700 मिलियन, एचबीएल को 10 बिलियन, स्टैंडर्ड चार्टर्ड को 1.5 बिलियन और एंग्रो को 2 बिलियन। ये सवाल मेरे पास है, ये मैं अब्बासी साहब को भी भेज रहा हूं। मेरा ये काम करा दें, हुकूमत इसका जवाब नहीं दे रही। मैं अभी देता हूं जवाब। अब्बासी साहब कह रहे हैं मैं अभी इसी बात का जवाब देता हूं। वैसे तारड़ साहब, ये जो तरीका आपने पकड़ना बड़ा अच्छा है भाई। कोई कमेटी में आपने सवाल उठाया है, उस सवाल का जवाब आएगा, कमेटी लीगली पाबंद है। मेरे भाई इस तरह नहीं दे रहे, वो हम दिलाते थे, आप नहीं दे रहे। आज मुझे जवाब दे, जो निसार गिल की गुड नेचर कंपनी थी शहबाज शरीफ के सीएम ऑफिस में, आप उसको कंपनी रखने को कंडेम करते हैं। 18,000 का बरामद, सर ये बताएं, अरबों रुपए के पैसे लेके फिर अच्छा, मुझे ये आप इसके बदले में कह रहे हैं कि कोई इरेगुलरिटी हुई है, और एक बंदा जो टेक्नोक्रेट है उसके बारे में इल्जाम लगा कि आप बच सकें। मेरे भाई नहीं बच सकते, ये कुछ नहीं है। अगर ये बताएं जो इल्जाम ये लगा रहे हैं, ये बात दुरुस्त है तो कोई खिलाफ आईन कानून काम हुआ है? यार अगर ऐसी कोई बात ये साबित करते हैं, आप शब्बर जैदी को वहां भेजें जहां नवाज शरीफ को भेजें, आप उसको सजा दें। लंदन, मेरा क्या ताल्लुक है? मैं यही कह रहा हूं, मुल्क बदर कर दें, सजा दे दें उनको। तो हम तो करप्शन के खिलाफ हैं। ये जो अब छोटी छोटी बातें करते हैं ना तारड़ साहब, इससे नहीं बनता। मियां साहब क्यों भागे हुए हैं, हसन हुसैन क्यों भागे हुए हैं, इसाक डार क्यों भागे हुए हैं, अली इमरान क्यों भागे हुए हैं? आप क्या बात कर सकते हैं? कोई इखलाकी जुर्रत है? लीडरशिप करप्शन में भागी हुई है, आप छोटे छोटे इल्जाम लगा रहे हैं। चौधरी साहब वो कह रहे हैं कि देखें, वही जो मैं बात पहले कह रहा था, वो कह रहे हैं जुर्रत तो देखें हमारी हुकूमत ने की ना। पहले इतने बड़े बड़े स्कैंडल्स आते थे और कोई ना एक्शन होता था ना केस। अब केस कमजोर सही या मजबूत, केस तो बन रहे हैं ना। नहीं, मुझे तो इनको कोई एक, जैसे पहले वर्ल्ड कप जीता है, एक और वर्ल्ड कप देना है। एक और जरा मुलायजा फरमा ले, 2-3-4 गुजारिशात है मेरी। वजीर हवाबाजी को लेकर आए थे कि उसने
ایئر لائن چلانی تھی، اس نے ایئر لائن معطل کرا دی، بند کرا دی۔ وزیر ریلوے 2 سال کے اندر 90 ایکسیڈنٹ ہو چکے ہیں اور سینچری کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور وہ روز بیٹھ کر وہاں پہ ریلوے کو ٹھیک کرنے کے بجائے وہاں پہ اپوزیشن کو جیلوں میں بھجوا رہے ہیں، جھاڑو پھروا رہے ہوتے ہیں۔ وہ کچھ جھاڑو کسی ریلوے اسٹیشن پہ بھی پھیر دیں۔ وزیر خوراک کی قیادت کے اندر چینی اور آٹا کے سکینڈلز آتے ہیں، اس کو پروموٹ کر دیا جاتا ہے۔ مشیر پیٹرولیم کی زیر نگرانی اور اس کی اپنی کمپنی بیچ میں ہوتی ہے، اور 25 دن پیٹرول نہیں ملتا، جس دن پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے 25 منٹوں میں پیٹرول بڑھ جاتا ہے۔ وزیر مملکت برائے صحت جو تھے وہ دوائیوں کی قیمتیں بڑھا کر وہ چلتے بنے ہیں، آج تک اس کے خلاف کچھ بھی نہیں ہے۔ وزیر امور کشمیر جو ہیں وہ ان کی اور وزیر جو خارجہ ہیں ان کی زیر نگرانی دونوں کی، وہ کشمیر چلا گیا ہے، شہر کٹ گئی ہے ہماری، اور وہ پتہ نہیں بیٹھے ادھر خربوزے کھا رہے تھے۔ وزیر صنعت نے انڈسٹری کا پہیہ کام کر دیا ہے، وزیر خزانہ نے معیشت کا دھواں نکال دیا ہے، وزیر اطلاعات ان سے سنبھالا نہیں جا رہا، 3 وزیر تبدیل کر کے آخر کار ایک سابق فوجی جنرل کو لے آئے ہیں۔ وزیر تعلیم نے کالجز اور یونیورسٹیز شبلی فراز صاحب فوجی جنرل کدھر ہیں سر؟ وہ تو پارٹی کے ان کے سینیٹر ہیں۔ بات کر رہا ہوں میں ان کی، یہ بھی پرانے فوجی ہیں ویسے، ذرا ایئر فورس کے رہے ہیں، ذرا نکال کر کوئی نہیں سر، پرانے تو کوئی نہ کوئی رہتا ہی ہے، وہ تو ایک الگ بات ہے۔ ظاہر ہے نہیں جو ہیں فیکچولی کریکٹ تو کرو نا چوئی صاحب۔ فردوس کی تو وہی ہے۔ وزیر تعلیم نے HEC کا بجٹ کر دیا ہے، وظائف بند کر دیے ہیں۔ وزیر حج نے حج دگنا کر دیا ہے۔ وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی روز کوئی نہ کوئی نواں چاند چڑھا دیں، لیکن کوئی چیز نہیں ہے۔ اب دیکھیں ان کے اوپر یہ ابھی کر رہے ہیں جو آخری اصلاحات آ رہی ہیں۔ آپ 5 بار FBR کا چیئرمین تبدیل کر دیتے ہیں، 4 بار کامرس سیکرٹری تبدیل کر دیتے ہیں، 5 بار IG پنجاب تبدیل کر دیتے ہیں، 4 بار چیف سیکرٹری تبدیل کر دیتے ہیں، باقی محکموں سے۔ حالت یہ ہے آپ کی، اور یہ گورننس ہے، اور آپ بیٹھے ہیں بس لوگوں کو، دوسروں کو گالیاں، اور اپنے سارے کیسز لے کر بیٹھے ہیں۔ یہ ذرا کھل جانے دے نا، ایمانداری کا اور اچھی نیت کا بھرم بھی کھل جائے گا۔ یہ ذرا چلنے دے، کیس کو کیوں نہیں چلنے دیتے؟ کہتے ہیں اس میں سٹے ہے۔ وہ تو تارڑ صاحب خود کہہ رہے ہیں یہ جو کیسز بنائے ہیں تو کمزور ہیں۔ نہیں سٹے آرڈر میں نے وہ ان کی نہیں، یہ جو فورن فنڈنگ کیس ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں اس کا جواب بھی لے لوں کوئکلی۔ دیکھیں جی انہوں نے کہا وزیر ریلوے پہ کیا الزام ہے؟ چوئی صاحب آپ کا ایک منٹ ذرا جی زلفی بخاری $1.5 بلین کا سے زیادہ کی قیمت کا روزویلٹ ہوٹل صرف $600 ملین میں کسی کو بیچ رہے ہیں، وہ ان کو میں نے لا کر بٹھایا ہوا ہے۔ وہ کس کے فرنٹ مین ہے؟ وہ باقی چیزیں جو بیچتے پھر رہے ہیں یہاں پہ اس ملک کے اندر، ایک جیسے اندھے ریوڑیاں بانٹ رہے ہوتے ہیں، وہ اس کو میں نے لا کر بٹھایا۔ یہ نوکریاں کہہ رہے تھے، نوکریاں تو مل گئی 4-5 لوگوں کو، لیکن باقی ہزاروں لاکھوں لوگوں کی نوکریاں ہاتھ نہیں سر، وہ 1 کروڑ نوکریوں کا کہہ رہے تھے، 5 نوکریوں کا نہیں کہہ رہے۔ زلفی بخاری پہ یہ الزام ہے کہ روزویلٹ ہوٹل کبھی بکنا ہے تو وہ بیچ جائیں گے، اس لیے ان کو بند کر دیں، یہ الزام ہے۔ قوم سنے پیپل پارٹی الزام کیا لا رہی، وہ ابھی نہ ہوٹل بکا ہے نہ کوئی پرائیویٹائزیشن۔ چوئی صاحب سنیں، پیٹرولیم کے وزیر پہ کوئی ہوائی الزام ہے، خوراک پہ وزیر پہ الزام تھا، اس کو ہٹا دیا گیا۔ میرا جواب سن لینا، ریلوے کے وزیر پہ الزام ہے کہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے۔ اب جواب سن لینا چوئی صاحب۔ چوئی صاحب ذرا عباس صاحب کو مکمل کرنے دیں، کیونکہ پھر میں نے بھی ایک سوال کرنا ہے۔ جی ریلوے پہ وزیر پہ الزام ہے کہ حادثے ہو رہے نہیں ہونے چاہیے۔ ہوا بازی کے الزام وزیر پہ الزام ہے کہ اس نے کیوں جعلی ڈگریاں پکڑی ہیں۔ توشہ خانہ زرداری صاحب، اربوں کے کیس، جعلی اکاؤنٹ زرداری صاحب، ڈاکٹر عاصم ہنڈریڈز آف بلین، شرجیل میمن بلینز، خورشید شاہ اربوں روپے کی کرپشن کے ڈاکیومنٹڈ کیسز ہیں۔ اس کے مقابلے میں کیا کیس ہے پتہ ہے؟ اپنے الزامات اب سن لینا سر، اپنے الزامات کا جواب اپوزیشن۔ الزامات نہیں ہے بھائی، میں آپ کی بات کر رہا ہوں، آپ کی میرے پہ الزام کیا ہے؟ اس کا جواب اپوزیشن۔ میرے پہ الزام انہیں تو آپ جیل بھیج دیں، ان کو میرے پہ الزام پروسیکیوشن سٹرانگ کر کے ان کو آپ بے شک جہاں پہنچانا پہنچا دیں، لیکن پارٹی پہ آپ سنیں الزام آپ کی گورنمنٹ پہ نہیں۔ الزام پتہ کیا ہے؟ زلفی بخاری نے روزویلٹ ہوٹل بیٹھنا۔ سر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، کوئی ایک الزام بتائیں، ایکشن نہ کوئی۔ میری بات سنیں، میں نہیں کہہ رہا، میں بتاؤں زلفی بخاری پہ ایک کیس بھی چوئی صاحب کوئی 50-60 بلین سے کم کرنی ہے۔ اللہ کے بندو کس سے مقابلہ کر رہے ہو؟ اوکے جی، چھوٹی چھوٹی irregularities ہیں۔ زلفی بخاری پہ الزام یہ ہے کہ نیب نے ان کو کال اپ نوٹس جاری کیے 3، وہ نہیں گئے، پیش نہیں ہوئے، جواب نہیں دیا۔ ان پہ الزام یہ تھا کہ پیناما پیپرز کے اندر ان کی اربوں روپے کی جائیداد ہے برٹش ورجن آئلینڈز میں۔ کورٹ میں چلے جائیں نا، انڈیپینڈنٹ ہے نیب، اٹانومس ہے۔ میں عرض کرتا ہوں بالکل اٹانومس ہے بھائی۔ صرف آپ کے وزیر اعظم کے ساتھ اس کا گٹ جوڑا، میں پروف کر دیتا ہوں آپ کو۔ نیب کا پروسیکیوٹر عمران شفیق، میری عرض سن لیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کو فورم مانتے ہیں آپ کوئی؟
इमरान शफीक नामी प्रोसिक्यूटर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कहा कि हमने इनको बुलाया है, ये नहीं आ रहे, हमने इनको कॉल अप नोटिस दिए हैं, जवाब नहीं दे रहे, इनके खिलाफ एविडेंस है, ये पेश नहीं हो रहे। वो प्रोसिक्यूटर चेंज हो जाता है और उसके बाद बगैर बुलाए जुल्फी बुखारी की ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स वाली इंक्वायरी बंद कर दी जाती है, बल्कि वो इन्वेस्टिगेशन में कन्वर्ट होती है और वो बगैर बुलाए बंद हो जाती है। ये रिकॉर्ड की बात है। तो सर वो ये कह रहे हैं ये तो नैब पे इल्जाम हुआ ना, हम पे तो इल्जाम नहीं है ना, हमने तो नहीं रुकवाई है। तारक साहब, अगर मुलजमों के ना आने का कसूर है तो मियां साहब को सारी अदालतें बुला रही हैं, इसहाक डार को बुला रही हैं, पहले उनको तो गलती माने। ये तो आप ऐसी कोई इल्जाम ही नहीं है, ये तो बुनियाद ही कोई नहीं है। जी तारक साहब जरा चौधरी साहब बात करना चाह रहे हैं। जी चौधरी साहब, पहले तो देखे ना कि खैर से भी आए थे इस मुल्क के अंदर करप्शन को साफ करने, तो हुण जेड़ा पन्नो ही लाल है, वो पंजाबी च कहंदे ना जेड़ा तरबूज नूं तोड़ोगे वो लाल आपको अंदर से नजर और मिठा तो कोई नहीं ना सर। ये एक सेकंड जरा, मैं सिर्फ 2-3 चीजें बता दूं। 500 अरब का शब्बर रजा जैदी पे उसने रिलीफ दिया है, 300 अरब पेट्रोल पे है, 350 अरब चीनी पे है, 250 अरब आटे पे है। कागज भी आपके पास, कोई डॉक्यूमेंट भी है या खुद ही अब क्या ये सारा लोगों की जेबों से निकला है। 5.5 अरब रुपया रोज का चीनी सर, ये 1 रुपया की अगर कीमत हो तो जाता है एक महीने। तो चौधरी साहब मैं जरा ये इन्होंने भेजा है अभी जो तारड़ साहब ने इसमें नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में सवाल डाला है। हाँ, मैं सामने इनका इल्जाम की स्टार्ट है ये। सर वो नेशनल टीवी पे बैठ के मैं कह रहा हूं अगर वो इल्जाम नहीं लगा रहे हैं तो फिर वो रिस्पॉन्सिबल है ना उस गलती के। इसके बाद राना की स्टोरी है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है, उसको चैलेंज कर दें। अब ये इसमें कहते हैं कि वेदर इट इज फैक्ट दैट फॉर्मर चेयरमैन एफबीआई ड्यूरिंग हिज टेन्योर फ्रॉम May 2019 till April 2020 favored the following companies by paying out of turn huge income tax refund of more than PKR 16 billion during fiscal year 2019-2020. That is Angro 2 billion, Standard Chartered 1.5 billion, HBL 10 billion initially, bonds which were encashed, MCB 1.5 billion, DG Khan 500 million and Maple Leaf 700 million। तो ये ठीक है, हो सकता है सवाल उठाया है भाई, सवाल ये है, नैब की जरा जवाब सुन ले, ये तो भी नमूने हैं, सुन लेना भाई। वो कह रहे हैं मैं साबित करूं, तो मैं जवाब तो दे दूं। नैब के चेयरमैन का ये उनका इख्तियार होता है, वो कंपनीज को रिफंड देते हैं अगर कोई उसमें। नैब के चेयरमैन एफबीआर, जो भी एफबीआर जो भी नहीं है ना सर, एफबीआर के चेयरमैन का ये इख्तियार है कि वो लोगों को रिफंड देते हैं। भाई अगर कोई रेगुलरिटी है तो उनको वो सजा दें जो लोग नवाज शरीफ को देना चाहते हैं। मुझे कोई मसला नहीं। आपके हमने सजा दे दी, एफबीआर चेयरमैन ही चेंज कर दिया। अगर एफबीआर के चेयरमैन की इरेगुलरिटी आप पकड़वा सकते हैं तो भाई हम आपके साथ हैं। हमारा कोई ब्लू आइड नहीं है। यार तारड़ साहब, चौधरी साहब, मुझे ये समझ आ रहा है, शहबाज शरीफ का मान तो लें कि गुड नेचर कंपनी में फ्रॉड हुआ है। ये आप लोग सीएम पंजाब के ऑफिस में बैठ के निसार गिल और करामत मसीह 18,000 के 4 एफबीआर चेयरमैन चेंज कर दिए हैं। वो और क्या करें आपके लिए? अगर आप कह भी रहे हैं तो वो चेंज हो चुके हैं, वो छुट्टी पे चले गए। का जवाब, मेरी रिक्वेस्ट है बासी साहब, मेरे भाई, इस सवाल का असेंबली में जवाब जमा करा दें। आपकी हुकूमत जवाब देने से गुरेज़ा है। आ जाएगा, वो कह रहे हैं जवाब। आपका हक है, आपको तसल्ली कराएंगे इंशाल्लाह। ये साबित ना करें हमें पीपल्स पार्टी और नून की तरह, हम ट्रांसपेरेंट हैं और इंशाल्लाह कौम को पता है, इसीलिए कौम ने हमें आपके मुकाबले में तरजीह दी है। वरना हमारा कभी इमरान खान साहब यहाँ से भागेंगे नहीं, आपके इसहाक डार वापस ही नहीं आ रहे। ओके जी, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद जब आएंगे डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे।